I know you want me. अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खुशबाश फिटफाट होंगे और अल्लाह ताला आप सबको रखे। तो आज जो है बहुत ही ज़बरदस्त आपको एक चीज़ बताने जा रही हूँ। स्किन पॉलिश, स्किन पॉलिशर, स्किन क्लिनज़र और स्किन स्क्रबिंग जिससे आप करेंगे। कुछ लोगों के कमेंट्स आए थे, वो कह रहे थे कि हम लोग अगर घर के देसी नुस्खे जो यूज़ नहीं कर सकते तो हमें कोई अच्छा सा जो पॉलिशर है, अच्छी सी जो स्किन पॉलिश है, स्क्रबिंग है, मसाज है, उसकी कोई कंपनी का हमें बताएं, हम वो लें और वो करें और करवाएं। अगर तो आप घर में करना चाहते हैं तो सबसे पहले माँ बेटी के चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, फॉलो करें, शेयर करें। और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी, आपको ये देखिए गोल्ड का ये क्लिनजर है, ठीक है। ये फुल सेट आप ले लें और इससे आप घर में इजीली पॉलिशर भी कर सकते हैं, अपना पूरा फेशियल मसाज कर सकते हैं। जिसमें मैं आपको सबसे पहले दिखाऊंगी क्लिनजर, उसके बाद आपको दिखाऊंगी इसी का पॉलिशर। ये देखें, क्लोज कर देती हूँ ताकि आपको नाम पढ़ने में कोई टेंशन ना हो। इस तरह भी देखें आप। और दूसरा आपको दिखाऊंगी फेस स्क्रब। ये पकड़ें आप, ये देखिए, इसी का आपने स्क्रब लेना है और इसी का ही आपने लेना है फेस मास्क। पील ऑफ मास्क है ये। जब आप लगाएंगे तो आपकी स्किन में जितने डेड सेल, ब्लैक कैट्स, जितने वाइट सेल्स हैं वो सारे निकल जाएंगे। और उससे सबसे पहले हम लोग करेंगे इसकी मसाज क्रीम। मगर उससे पहले मैं आपको बताऊंगी, ये फुल सेट जो मैंने आप लोगों को दिखा दी, उससे पहले हम बनाएंगे स्किन पॉलिश। स्किन पॉलिश में हम क्या क्या मिक्स करेंगे वो सारी मिक्सी करके दिखाऊंगी आपको, और आपको लगा के भी दिखाऊंगी, और आपको इस पॉलिशर का लाइव रिजल्ट दिखाऊंगी। आपको मेरे हुलिये से भी पता चल रहा होगा कि मैं खुद आप लोगों के साथ ये पॉलिशर की जो सारी रेमेडी है वो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ और आप लोगों के साथ लगाऊंगी। आए चलें देखें, मिक्सी करते हैं और लगाते हैं पॉलिशर। लेट्स गो सी। I know you want me. Something in the air. I know you want me. Something in the air. I know you want me. सबसे पहले जब भी आपने पॉलिशर लगाना है, पॉलिशर आपने देख लिया है, इस तरह मिक्स करना है। फेस को क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। घर में कच्चा दूध है तो उससे कर लें। अगर अर्के गुलाब है जो कि मेरा फेवरेट है, इसके बगैर मेरी सब रेमेडीज़ जो है ज़ीरो हैं। ये जो बोतल सीधी नहीं ना होती, फिर सादी मुझे बाद में बोलती है मम्मा जी आप सही तरह वीडियोस में बोतल नहीं दिखाती। ये अर्के गुलाब है, इसको आपने ऐसे लेना है, रुई में डिप करना है और ऐसे अपनी स्किन से बिल्कुल साफ कर लेना है। और डर्ट आपने जितनी भी है, डस्ट जितनी भी है, उसको क्लीन करना है। उसके बाद हम लगाएंगे पॉलिशर। अगर आपके पास टोनर है तो आप टोनर से भी स्किन नीट कर सकते हैं, नहीं है तो कोई मसला नहीं, परेशान नहीं होना, परेशानी नहीं लेनी। अर्के गुलाब से आपने अपने मुंह को चमका लेना है और उसके बाद हम लगाएंगे स्किन पॉलिश। ये जो मिक्स किए हैं हमने पॉलिशर, ठीक है। अब ये हम लगाएंगे ऐसे। लगाने से पहले आप अगर स्किन पे छाइयाँ वगैरह, कोई रैश से डरते हैं तो आप जो है ना वो लगा लिया करें पेट्रोलियम जेली। अगर आपको कोई डाउट है कि स्किन में जलन वगैरह होगी तो पेट्रोलियम जेली आप लगा सकते हैं। इट्स वेरी अमेजिंग रिजल्ट। वेरी सेंसिटिव स्किन में भी आप यूज़ कर सकते हैं और इसकी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। कोई नहीं है कि रैश हो जाएगा या हमारी स्किन जल जाएगी। इसको सिर्फ आपने लगाना है 15 मिनट और ना ये ज़्यादा कॉस्टली है और बहुत मज़े का है ये। तो मुझे तो इसके रिज़ल्ट बहुत ज़बरदस्त लगे हैं। आई एम श्योर कि आप लोगों को भी बहुत ज़बरदस्त लगेंगे।
اس کو اب ہم نے چھوڑ دینا ہے 15 منٹ کے لیے. اس کے بعد پھر ہم اسکن کو واش کریں گے. واش کرنے کے بعد میں آپ کو بتاؤں گی کہ کلینزنگ کیسے اسٹارٹ کرنی ہے جو میں نے آپ کو دکھائی ہے. اب اس کو واش کرتے ہیں. واش کرنے کے بعد مساج کریں گے. لوگوں نے اسٹیپ دیکھنے ہیں کہ اس کو کرنا کیسے. 1 مساج کریم کے اسٹیپ آپ نے نوٹ کر لی. اس کو 5 منٹ کے لیے چھوڑ دیں. 5 منٹ کے بعد ایک آپ نے چھوڑ دینا ہے. سب سے پہلے ہم نے کی مساج. یہ دیکھیں ہر 15 دن بعد اس کو کریں. اس سے آپ کی اسکن نیٹ ہوگی. باقی جو ہم ڈیلی کی ریمیڈی یوز کرتے ہیں دیسی وہ یوز کریں گے. اب ہم کریں گے اس کے ساتھ فیس اسکربنگ. سی اب اس کو ڈال لیں گے. اتنا سا صحیح اتنے سے اور اس کو ہم اسکرب جو ہوتا ہے اس کو ہمیشہ سلولی موشن میں یوز کریں گے. بس اسکرب کے لیے آپ نے فنگرز کو ایسے لینا ہے. سرکولیشن پھر فور ہیڈ کے لیے بند پھر واپس. اس کو 3 منٹ کے لیے چھوڑ دیں اور پھر صاف کر لیں. اب ہم صاف کریں گے. 3 منٹ کے لیے اس کو چھوڑ دینا تھا. اب آپ اس کو صاف کریں. کلوز دیکھیں نیٹنس آپ کے سامنے ہے. جب آپ ڈیلی اپنی دیسی نسخے یوز کریں تو 15 دن بعد اس کو یوز کرنا بھی بہت ضروری ہے. اب ہم اس کے بعد کیا یوز دس مساج کریں. آپ کو آج تک کسی نے نہیں بتایا ہوگا کہ مساج کریم ہمیشہ اسکرب کے بعد یوز ہوتی ہے. وہ ہم لیں گے تھوڑی سی. کتنی اس میں کوانٹٹی لینی ہے آپ نے. لگانا ہے ڈوٹس کی مدد سے. اب اس کے لیے لائٹ ہاتھوں سے مساج کرنا ہے. بالکل لائٹ. ایسے سارے اسٹیپس آپ لوگوں نے دیکھ لیے. اس کو بھی ہم 5 یا 3 منٹ تک آپ نے اس طرح مساج کرنا ہے. اس کا فرسٹ سیکنڈ تھرڈ فورتھ آپ ایسے لے کر جائیں. آنکھوں کے سرکولیشن میں 5 اسٹیپ. اسٹاپ. 5 منٹ کے لیے اس کو چھوڑے. اس کے بعد واش کرے. اس کے بعد ہم نے لگانا ہے ماسک. اور میں واش کر کے آتی ہوں پھر آپ کو لگا کے دکھاؤں گی ماسک. تب تک کے لیے گو ٹو واش روم. یہ آپ کے سامنے سارا رزلٹ آپ کے سامنے. نو فلٹر. اب ہم اینڈ میں کیا یوز کریں گے. گولڈ کا ماسک.
اب یہ لگائیں گے، اس کے بعد یہ ڈرائی ہو جائے گا، اس کو لگانا آپ نے ایسے۔ اٹس امیزنگ رزلٹ، آپ یقین کریں جب آپ یہ فیشیل استعمال کریں گے چاند رات سب حیران ہو جائیں گے کہ جیسے بوٹوکس کروایا ہے تو یا ہائیڈرا فیشیل۔ پیل آف ماسک کو ہمیشہ اوپر کی طرف آپ نے استعمال کرنا ہے، نیچے کی طرف نہیں، کیونکہ اس سے ہماری اسکن کے پورس ٹائٹ ہوتے ہیں، ہماری اسکن جو ہوتی ہے وہ ایک دم فٹ ہو جاتی ہے۔ پورا ویک ہم لوگ دیسی ٹپس یوز کرتے ہیں، 15 دن بعد ہمیں ایک ماسک یہ پولشر بھی لے لینا چاہیے۔ ضروری نہیں ہے، جو لوگ نہیں افورڈ کر سکتے کوئی بات نہیں، وہ ماں بیٹی کے چینل پہ ہر دیسی نسخہ اوریجنل ملتا ہے، کوئی بھی یوز کریں، آپ لوگ خود پریشان ہوں گے، اتنے زبردست رزلٹ ہیں۔ اب چپ خشک ہو جائے گا، پھر اس کے بعد ہم اس کو دھو لیں گے، اور اس کے بعد آپ چینل کو سبسکرائب کریں گے، لائک کریں گے، شیئر کریں گے، فالو کریں گے، کیونکہ اب میں بول نہیں سکتی۔ بائے بائے۔